-1 के बाद और क्रिटिकल पॉइंट कौन सा होगा? 1 1 और 2 2। अब -3 से पीछे फंक्शन क्या है? इंक्रीजिंग। -3 से -1 तक फंक्शन क्या है? डिक्रीजिंग। -1 से 1 तक, इंक्रीजिंग। 1 से 2 तक, डिक्रीजिंग। 2 से ऑनवर्ड। इंक्रीज। इंक्रीजिंग। अब इसके पास लोकल मिनिमम वैल्यू या फिर लोकल मैक्स, लोकल मिनिमम की पहले बात कर लेते हैं। लोकल मिनिमम कहाँ कहाँ पे होगी? -1 पे। -1 पे, बस इसी एक पॉइंट पे होगी। जी। भूल रहे हो? कहीं और पर भी नहीं, लोकल मिनिमम वैल्यू खड़ी है। 2 पे। 2 पे। क्या इसके पास एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू है? नहीं है -1 पे। तो टेंशन है यहाँ पर। ये ग्राफ जो है, ये ग्राफ अगर यहाँ पे खत्म नहीं हो रहा, ये ग्राफ बढ़ रहा है, तो फिर इसके पास लोकल मिनिमम वैल्यू नहीं हो सकती, एब्सोल्यूट मिनिमम नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये डोमेन यहाँ पे आती है तो ये इंक्रीज, ये होता होता नीचे से जाएगा ही जाएगा। ऐसा ही है ना? लेकिन ये कंफर्म नहीं है, क्योंकि ग्राफ एग्जैक्टली नहीं, ग्राफ उसने रोका थोड़े ही है, उसने ग्राफ रोका नहीं है। मुझे नहीं लगता कि इसके पास एब्सोल्यूट मिनिमम होगी, क्योंकि ये डिक्रीजिंग है ना, ये डिक्रीजिंग है, ये डिक्रीजिंग है, और ये डिक्रीज होता होता, अगर ये डिक्रीज होता जाएगा तो ये यहाँ पे नीचे जाए। अगर ग्राफ यहाँ पे रुक जाए तो फिर तो इसके पास मिनिमम है, एब्सोल्यूट मिनिमम, वरना नहीं है, क्योंकि ये डिक्रीज होती होती इससे नीचे चली जाएगी। ये सोल्यूशन से कंफर्म कर लेना कि इसको उसने कैसे लिया है, उसने क्या इसको एब्सोल्यूट मिनिमम लिया या नहीं लिया। ठीक है, बात आ रही थी समझ में? जी सोल्यूशन जी। से कंफर्म कर लेना। अच्छा, अब मैक्सिमम की तरफ आ जाए। -3 पे और 1 पे। -3 पे और 1 पे, और एब्सोल्यूट इसकी नहीं होगी, क्योंकि ये फंक्शन इंक्रीज हो रहा है। जी। अगर ये देखे ना, उसने ग्राफ भी काट दिया है, यहाँ पर ये ग्राफ काटता, ये ग्राफ यहाँ से देता और यहाँ पे वैल्यू रुक जाती ना, तो फिर हम इसके बारे में कुछ कह सकते थे। फिर हम कहते कि ये मिनिमम, जहां से ग्राफ का काटा है उसने, वहीं तक उसकी लाइन भी उसकी वहीं तक आ रही है, तो उसका मतलब ये हुआ कि ये ग्राफ नेक्स्ट मूव करेगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ। ठीक है जी। क्या ख्याल है 17 के बारे में? इसके क्रिटिकल पॉइंट बताओ। -3 -3, -1 -1, 0.5 और 2। 0.5, ठीक है, और 2, ठीक है। अच्छा, इसकी एब्सोल्यूट मैक्स, सॉरी, लोकल मैक्स वैल्यू बताओ। -1 -1 पे। यहाँ पे ये डाउट हो रहा है, क्योंकि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं रहा इस पे। ऐसा ही है ना, फंक्शन यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस नहीं रहा। सो यहाँ पे ना तो उसने सर्कल फिल किया है, पता नहीं ग्राफ में यही तो इशू है। यहाँ पे उसने सर्कल खाली छोड़ा है, यहाँ पे उसको फिल करना चाहिए था वैल्यू कहीं। अगर ये वैल्यू यहाँ पे है 2 की, अगर ये 2 की वैल्यू है, तो फिर मैक्सिमम वैल्यू ये भी है इसकी। ठीक है ना? अगर यहाँ पर ये फिल हुआ है, तो ग्राफ सही से उन्होंने मेंशन नहीं किया। अगर ये वैल्यू 2 पे एग्जिस्ट करती है, तो फिर इसके पास लोकल जो है, इसके पास एब्सोल्यूट इस केस में, नहीं करती सॉरी, ना, लोकल मैक्स ब्रेक वैल्यू है। हाँ, ब्रेक हो रहा है तो फिर नहीं करती। ब्रेक होने से कोई इशू नहीं होता इसको,
ब्रेक ना भी हो तब भी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू होती है। बात मैं ये कर रहा हूं कि यहाँ पर उसने ग्राफ में ये मेंशन नहीं किया कि 2 पे वैल्यू एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है। अगर 2 पे वैल्यू एग्जिस्ट करती है तो फिर ये भी लोकल मिनिमम मैक्सिमम है, ठीक है ना। और मुझे लगता है कि जी। यहाँ पर इस केस में ये लोकल मैक्सिमम 2 पे ली जाएगी। सोल्यूशन है, उस पे चेक करो। 17 का लोकल मिनिमम मैक्सिमम 2 पॉइंट पे लिखी हुई है, 1 पॉइंट लिखी हुई, मुझे लगता है कि 2 पे होगी, क्योंकि मेंशन नहीं की। या तो यहाँ पर भी वो खाली छोड़ता उसने। जूम करते हैं, ग्राफ बहुत छोटा है, चेक करो जरा क्या सीन है। जी देख रही हूँ। कुछ मिला? मैंने सेंड की है। आप देख के ही बता दें क्या लिखा है उसने, मैक्सिमम वैल्यू 2 पे ली है या नहीं ली है, मैं सिर्फ यही पूछना चाह रहा हूँ। अच्छा, लिखा हुआ नो एब्सोल्यूट मैक्सिमम। किस पे? एब्सोल्यूट तो होगी एब्सोल्यूट नहीं, मैक्सिमम, एब्सोल्यूट तो होगी नहीं, एब्सोल्यूट वाला तो खबर नहीं है, लोकल की बात लोकल करें। मैक्सिमम एट किस किस पे? -2.5 और 1, माइनस -2.5 और 1 पे, और 1 और 2 पे। -2.5 कहाँ पे आ गया पता नहीं, ये नहीं समझ में आ रही। 2.5 तो इसमें 2.5 वाला तो किस्सा ही नहीं है इसमें। 17 ही देख के पढ़ रहे हो ना, कोई और पार्ट तो नहीं रहे हो। 18 पढ़ रही हूँ। सर लोकल मैक्सिमम जो है वो -1 और 2 पे है, और 2 और 1 पे। हाँ तो फिर ठीक है, वही यहाँ पर यही उसने मेंशन, मैं यही कह रहा था कि उसने मेंशन नहीं किया, उसको मेंशन करना चाहिए था कि यहाँ वैल्यू है। अगर 2 की यहाँ वैल्यू है तो फिर तो ये मैक्सिमम है, अगर नहीं है तो फिर नहीं है। एब्सोल्यूट मैक्सिमम भी है। इसकी एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू 17 की एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे होगी भाई? नहीं होगी। उसमें लिखी हुई है 4 और 3 पे। -4 और -1 पे। 17 की बात कर रहे हो? जी जी, 17 का बता रही हूँ कि एब्सोल्यूट मैक्सिमम है 4 और 3 पे, और लोकल मैक्सिमम है -1 और 2, और 2 और 1 पे। ये जो मुझे 17 सेंड किया है, ये क्वेश्चन ही वो नहीं है जो आप मुझे कह रहे हो। इसके तो पार्ट्स हैं, हमारे पास कौन से पार्ट्स आ रहे हैं? उसने 2 पार्ट्स बता ऊपर दिए थे ना क्वेश्चन में, कि पहले इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग बताना है, उसके बाद एब्सोल्यूट मैक्सिमम और मिनिमम बताना है। अच्छा, इन इंक्रीजिंग क्वेश्चंस और में डिक्रीजिंग वाला 2 केस पार्ट। तो हम कर चुके हैं, अब मैक्सिमम और मिनिमम की बात करें। जी वही बता रही हूँ कि एब्सोल्यूट मैक्सिमम एट 4 और 3। 4 पे 3, यही केस तो मैं ले रहा था। तो ये 4 है ना। फिर ये ग्राफ उसने जो बनाया है उसको यही केस कर, ये अगर 4 है तो फिर ये ग्राफ यहाँ पे रुक रहा है, तो ग्राफ इससे आगे है ही नहीं। तो अगर इसको एब्सोल्यूट मैक्सिमम कहता है तो फिर ये ग्राफ, तो फिर पिछले वाले भी गलत हैं। पिछले वाले केस में भी हम जो हम लेके चल रहे हैं वो भी, उसमें भी ये लास्ट वाली चीजें गलत लेके चल रहे हैं। ग्राफ वो अगर रोक रहा है तो ग्राफ रोक रहा है, तो इस ग्राफ में ये एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू होगी। अगर ये ग्राफ यहाँ पे एंड कर रहा है तो यहाँ पर भी ये क्या होगी, यहाँ पर ये 2 4 होगी, सॉरी 4 2 होगी। तो फिर इनको हम लेंगे। बात नहीं समझ में आ रही कि हम इसको ये मान रहे थे कि ये इंक्रीज, ये आगे जा रहा है, लेकिन ये आगे नहीं जा रहा। उस हिसाब से वही केस है ना कि सॉल्यूशन में भी
یہ چیز کنفرمیشن نہیں ہے کہ بھائی یہ گراف آگے جا رہا ہے کہ اگر یہ جا رہا ہے تو پھر اس کے پاس ایبسولوٹ میکس نہیں ہے، لیکن اگر یہ یہاں رک رہا ہے تو یہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو. ہلو، جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم یہ لے کے چل رہے ہیں تو پھر یہ گراف اگر یہاں روک رہا ہے تو پھر یہ ایبسولوٹ میکس ہے تو پیچھے ہم نے نہیں لیا، اور یہ پھر ایبسولوٹ منیمم ہوگا کیونکہ یہ گراف اگر روک رہا ہے تو بھائی گراف آگے نہیں جا رہا. جی بات آ رہی سمجھ میں؟ تو پھر یہ یہیں ختم جی ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ آپ کے پاس کیا ہوگا، یہ آپ کے پاس ایبسولوٹ منیمم ویلیو ہوگی، تو یہ بھی پھر منیمم ویلیو ہوگی، یہ بھی ایک منیمم ویلیو ہوگی، یہ ایک میکسیمم، یہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو ہوگی اگر یہ گراف یہاں رک رہا ہے تو. لیکن یہ کوئی لاجک نہیں ہے، اس طرح سے گراف نہیں بنائے جاتے ہیں جس طرح سے یہ گراف بنا ہوا ہے. گراف یہاں پر جو بک سولوشن میں ہے، سولوشن کا بھی آپ 100% یہ شیورٹی نہیں ہے کہ یہ اس نے جو صحیح کیا ہے. یہ گراف اگر اس نے روکنا ہوتا تو گراف میں آگے یہ گراف ڈرا کرتا یہاں تک، گراف آگے یہاں تک یہ ڈرا کرتا، یہاں تک ڈرا کرتا، اور یہاں پہ گراف اپنا روک دیتا، تو پھر تو ہم اس کو میکسیمم یا منیمم مانتے. جتنا ہی اس نے کٹ کیا ہو، جتنا گراف جہاں تک جا رہا ہے، جہاں تک اس نے روکا کہیں پہ بھی نہیں ہے، تو یہاں پر یہ دو رائے پیدا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا؟ جی بات آ رہی سمجھ کے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ کیوں یہ دو راستے بن کیوں رہے ہیں؟ دو راستے صرف اس لیے بن رہے ہیں، دو راستے صرف اسی لیے بن رہے ہیں کہ یہاں پر اس نے گراف کو چھوڑ دیا ہے، نہ اس سے اس نے مینشن کیا کہ یہاں پر رک رہا ہے، نہ اس نے یہ مینشن کیا کہ بھائی گراف آگے جا رہا ہے. اگر آگے گراف جا رہا ہے تو پھر اس کے پاس ایبسولوٹ میکسیمم نہیں ہے، اگر رک رہا ہے تو پھر یہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو ہے. جی سمجھ آ رہی ہے اس بات کی کہ نہیں آ رہی؟ تو آ یہ رہی ہے. گراف ڈیسائیڈ کرے گا گراف، کیونکہ یہ گراف کا بنانے کا طریقے میں دونوں چیزیں مینشن نہیں ہیں، تو دو رائے اسی لیے ہو رہے ہیں. جو ہم کر رہے تھے وہ بھی ٹھیک ہے، اور جو اس نے کیا ہے جس حساب سے اس نے کیا وہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں صحیح سے مینشن نہیں ہے گراف میں کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے، سو آپ اسی کو فالو کریں جو اس نے سولوشن میں دیا. بیسٹ آپشن یہی ہے کہ بھائی پھر یہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو ہوگی، یہ ایبسولوٹ منیمم ویلیو ہوگی، یہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو ہوگی جو 4 پہ راؤنڈ اباؤٹ 2 آئے گی. باقی ہم وہی جو ہم پہلے کر چکے ہیں وہی ساری کہانی، بس اینڈنگ پوائنٹس کا خیال رکھ لیں. باقی سارا کہانی تو وہی ہے جو ہم پیچھے کر کے آئے ہیں، جو ہم نے پہلے کیا وہ ساری ٹھیک ہے، صرف اینڈنگ پوائنٹس کا مسئلہ ہے یہ والے. تو بک کے سولوشن کے حساب سے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ سولوشن یہاں پہ گراف ہمارا رک رہا ہے، تو اگر گراف رک رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ آپ کی کیا ہے، یہ بھی ایک منیمم ویلیو اور یہ آپ کی ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو. اگر گراف رک رہا ہے تو، اگر نہیں رک رہا تو پھر یہ ایبسولوٹ میکسیمم نہیں بنتی. بتا رہی سمجھ میں؟ جی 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 اس حساب سے آپ اس کو لے کے چل سکتے ہیں. اب نیکسٹ یہ ہے، تو اس میں کریٹیکل پوائنٹ کون سے بنے گے؟ ایک تو یہ بنے گا، ایسا ہی ہے، ایک آپ کا یہ بنے گا، ایک آپ کا یہ بنے گا، اور ایک آپ کا یہ بنے گا. یہ 3 کریٹیکل پوائنٹس بنے گے نا؟ ایسا ہی ہے، جی ایسا ہی کوئی سین بنے گا. تو اب یہ آپ دیکھ لیں، پھر یہ مینشن نہیں ہے کہ یہاں پر اس پوائنٹ پہ، اس پوائنٹ پہ اور یہ ویلیو. تو یہ گراف آپ کو جو گراف دیا ہوگا وہ اس طرح سے نہیں دیا ہوگا. آپ کو گراف دیا ہوگا تو ایگزیکٹلی کلیئر دیا ہوگا. نارملی تو دیتے نہیں ہیں گراف، اگر دیں گے تو پھر وہ صحیح مینشن ہوگا کہ بھائی یہاں سے آگے گراف ہے یا نہیں ہے، اس طرح کی کہانی کلیئر ہوگی. ٹھیک ہے، لیکن گراف کو دیکھ کر آپ سمجھ سکتے ہو کہ کس طرح کا سین یہاں پہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے، جی تو یہ آپ کی کیا ہوگی، لوکل میکسیمم، یہ لوکل منیمم، یہ لوکل میکسیمم اس پہ ہے نہیں، اور یہ آپ کی لوکل منیمم، اور یہ آپ کی اگر ہوگی تو یہ آپ کی ایبسولوٹ منیمم ہوگی، کیونکہ اگر گراف یہاں پر سٹاپ کرتا ہے تو یہ آپ کی ایبسولوٹ منیمم ویلیوز ہوں گی. ایبسولوٹ میکس ہو نہیں سکتی، کیونکہ یہاں پہ ایبسولوٹ میکسیمم ویلیو ہونی تھی، تو جو اس نے فیل ہی نہیں کی ہے. جی ٹھیک ہے، یہاں پہ ایبسولوٹ میکس ہو سکتی تھی لیکن نہیں، اس نے مینشن نہیں کی، اس نے فیل نہیں کیا، تو ایبسولوٹ میکس تو ہے نہیں، ایبسولوٹ منیمم ہو سکتی ہیں یہ دو ویلیوز.
یہ راؤنڈ اباؤٹ وہ 3 کیا کر دے گا کہ وہ راؤنڈ اباؤٹ کیا ہے, یہاں پر 3 آ جاتا ہے تو 3 کے سامنے کا 2 پوائنٹس پہ. جی اس طرح سے آپ اس کو لے کے چل سکتے. کوئی ایشو ہے اس میں؟ نہیں. اب 19 آپ کو انکریزنگ اور ڈیکریزنگ چیک کرنے کے لیے پہلے تو کریٹیکل پوائنٹ نکالنے پڑیں گے. کوشچن وہی ہے جو پیچھے آپ نے کوشچن 14 تک کے کیے ہیں, بس ڈیریویٹو دیا تھا, آپ ڈیریویٹو نہیں دیا, ڈیریویٹو خود نکالنا ہے. کیا خیال ہے؟ جی کون سا کوشچن کریں؟ مشکل سے کوشچن دے دیں, کیونکہ اب جتنے بھی یہ 44 تک سبھی کوشچن آپ نے کرنے ہیں. دیکھ لیں جو آپ کو مشکل لگ رہے ہیں وہی کروا لیں. ٹوینٹی 24 جی بڑا مشکل کوشچن آپ نے تلاش کیا. f dash of theta which is equal to 6 minus 3 theta square, یہی ڈیریویٹو آئے گا. کیا خیال ہے؟ جی یہی آئے گا. تو آپ کے پاس اگر آپ اس کی بات کرو تو آپ کو کیا ملتا ہے, یہ 6 کریٹیکل پوائنٹ نکال رہے ہیں 3 theta square which is equal to 0. سو آپ کے پاس کیا آئے گا, theta square which is equal to 6/3, یہی آئے گا. So theta square which is equal to 2. So theta which is equal to plus minus square root 2. 2 کریٹیکل پوائنٹ آ گئے, ایک پازیٹیو سکوئر روٹ اور ایک نیگیٹو سکوئر روٹ. ایسا ہی ہے جی. ریئل لائن آپ کی نیگیٹو انفینٹی, پازیٹیو انفینٹی, نیگیٹو سکوئر روٹ 2, پازیٹیو سکوئر روٹ 2. کوئی مرضی سے اس کے درمیان کوئی پوائنٹ لو, کون سا لینا پسند کرو گے؟ نیگیٹو انفینٹی اور سکوئر روٹ 2 کے درمیان نیگیٹو √3. انڈر روٹ 3 کی طرف ضرور جانا ہے. چلو انڈر روٹ 3 اس سے بڑا ہوگا نیگیٹو انڈر روٹ 3, تو نیگیٹو انڈر روٹ 3 کی بات کریں تو یہاں پٹ کرو, کیا آنسر آتا ہے 6 minus 3 into نیگیٹو انڈر روٹ 3 سکوئر, کیا آنسر آئے گا 6 minus 9 which is equal to نیگیٹو 3. ایسا ہی ہے, نیگیٹو آنسر آیا. جی اب سکوئر روٹ 3 اور نیگیٹو اور پازیٹیو کے درمیان 0 آتا ہے تو 0 لے لو. ایسا ہی ہے جی. تو 0 لے لیں گے تو 6 آئے گا تو پازیٹیو نمبر. کیا خیال ہے؟ جی اب وہی پازیٹیو سکوئر روٹ 3 لے لیں گے یا نیگیٹو سکوئر روٹ 3 لے لیں گے, آنسر تو سیم آئے گا, مطلب نیگیٹو کہ سکوئر ہے نا, تو سکوئر نیگیٹو نمبر کا بھی وہی ریزلٹ دے گا, پازیٹیو نمبر کا بھی وہی ریزلٹ دے گا. کیا خیال ہے؟ جی. تو کہاں سے کہاں تک انکریزنگ ہے اور کہاں سے کہاں تک ڈیکریزنگ ہے, بتاؤ. اے پارٹ کو سالو کر دیتے ہیں. پہلا تو ڈیکریز نیگیٹو انفینٹی سے نیگیٹو سکوئر روٹ 2 ڈیکریز, سکوئر روٹ 2 سے نیگیٹو سکوئر روٹ 2 سے پازیٹیو سکوئر روٹ 2 انکریز, اور پھر لاسٹ پہ پھر ڈیکریز. اے پارٹ ہو گیا. جی. اب بات کر لیتے ہیں لوکل میکس کی یا لوکل منیمم کی. تو یہ کیا ہے, نیگیٹو سکوئر روٹ 2 پہ کیا ہو رہا ہے, نیگیٹو 2 پازیٹیو, ایسا ہی ہے نا, نیگیٹو 2 پازیٹیو, تو کیا ہوگی یہ ویلیو منیمم. اور اس کے بعد سکوئر روٹ 2 پہ جب آتا ہے تو سکوئر روٹ پازیٹیو ٹو نیگیٹو, میکسیمم. تو میکسیمم اب پھر انفینٹی تک چلتا ہے. تو کیا خیال ہے میکسیمم ایبسولوٹ اس کے پاس ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ایبسولوٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ پہلے ڈیکریز ہو رہا ہے, سوری ڈیکریز ہو رہا ہے, اور لاسٹ پہ بھی ڈیکریز ہو رہا ہے. ایسا ہی ہے ایبسولوٹ نہیں.
एब्सोल्यूट ना मैक्स होगी ना मिनिमम होगी इसके पास। ऐसा ही ना, कुछ ऐसा ही ग्राफ बन रहा है ना, ये जी ऐसे जी डिक्रीज होके फिर ऐसे हो रहा है, तो ना ये पीछे से रुक रहा है और ना ये आगे से, पीछे भी डिक्रीज हो रहा था आगे भी डिक्रीज हो रहा है, तो सेम सिचुएशन रहे ना, तो फिर उसके पास मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू नहीं होती है। अगर अच्छा चेंज करे तो फिर हो सकता है। तो इसके बाद सिर्फ लोकल वैल्यूज होंगी मैक्स और मिनिमम, मैक्स किस पे होगी और मिनिमम किस पे होगी वो हम डिसाइड कर चुके हैं। ये क्वेश्चन आपको सॉल्व हो गया है? कोई प्रॉब्लम है किसी को? ये ग्राफ आपका नहीं रफ है, ये आप समझने के लिए करोगे, बनाना नहीं है, ठीक है? ठीक है जी। अब कौन सा क्वेश्चन किया जाए, थोड़ा सा मुश्किल हो? थर्टी थ्री 33 में किस तरह क्या है? 33 कहाँ पे खड़ा भाई? ये वाला, इस पे पहले तो प्रोडक्ट रूल जी लगेगा, डेरिवेटिव लो इसका, g डैश ऑफ x विच इज इक्वल टू 8 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस x, और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा? इसका डेरिवेटिव आएगा 1/2 स्क्वायर रूट 8 माइनस एक्स स्क्वायर, इसका फर्दर डेरिवेटिव -2x। किसी को कोई प्रॉब्लम है इस डेरिवेटिव से? नहीं x का डेरिवेटिव ले लिया, इसको सेम छोड़ दिया, x का डेरिवेटिव 1 आता है, इसको सेम छोड़ा है। अब x को सेम छोड़ा, इसका डेरिवेटिव तो इस पे लगा पावर रूल 1/2, और 8 माइनस एक्स स्क्वायर सेम आ गया, और इसका 8 माइनस एक्स स्क्वायर का फर्दर डेरिवेटिव 80, और माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव -2x। कोई इशू है? नहीं 2 से कट गया, आपके पास आ गया 8 माइनस एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट 8 माइनस एक्स स्क्वायर। सही है? ठीक जी है भाई, एलसीएम लो इसका। एट माइनस एक्स स्क्वायर, 8 माइनस एक्स स्क्वायर, और ये आ जाएगा 8 माइनस एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। सही है? क्योंकि इसका भी स्क्वायर रूट को इसका भी स्क्वायर रूट मल्टीप्लाई होंगे तो स्क्वायर रूट कैंसल, जी तो ये हो जाएगा बेसिकली 8 माइनस 2x स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8 माइनस एक्स स्क्वायर। अब ऊपर वाले को भी 0 के इक्वल, नीचे वाले को भी 0 के इक्वल पुट करो। पुट करो और आंसर निकालो, क्या क्या आता है। हटा दूं ये सारी कहानी, सिर्फ हम ये रख ले अपने डेरिवेटिव मतलब का, ठीक है? जी ऊपर वाले को 0 के इक्वल पुट करो, नीचे वाले को 0 के इक्वल पुट करो। x इज इक्वल टू +-2 आ गया एक का। ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर विच इज इक्वल टू 8/2 विच इज इक्वल टू 4, एक्स विच इज इक्वल टू +-2 ऊपर वाले से, और नीचे वाले से x विच इज इक्वल टू +-2 स्क्वायर रूट 2, 2/2। ये आ जाएगा। 4 पॉइंट्स आ गए आपके पास। रियल लाइन पे ड्रा करो इनको। इनमें से चेक कर लेना कि कौन कौन सा इंटरवल हमारी डोमेन में आता भी है कि नहीं। कुछ इंटरवल्स ऐसे भी आएंगे जो हमारी डोमेन में भी नहीं आएंगे, हो सकता है ऐसा। सबसे छोटी वैल्यू किसकी होगी? -2 स्क्वायर रूट 2 की। क्या ख्याल है? जी उसके बाद -2 की, उसके बाद +2 की, उसके बाद
2 स्क्वायर रूट 2 की, यही होगी ना। पहले इनमें से कोई उठा लो पॉइंट और चेक कर लो कि कौन से आपके डोमेन में आते भी हैं कि नहीं आते हैं। अच्छा, आप ना भी चेक करें तब भी आपको डेरिवेटिव में पुट करते वक्त भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, तो आप उसको छोड़ के चले जाओगे। उठाओ कोई पॉइंट आपका। -2 स्क्वायर रूट 2 और -∞ के दरमियान कोई अपना मर्जी से पॉइंट उठाओ। 3 नहीं आएगा इसमें, -3 और -3 में भी आ जाए। चेक करो जरा, ये -2 स्क्वायर रूट 2 बनता कितना है, पहले ये कंफर्म करो। मतलब स्क्वायर रूट 8 का आंसर कितना आंसर आता है, चेक करो जरा। 2.8। 2.8 तो 3 ठीक है, -3 ले लें, -3 को पुट कर दो। ये हमारे डोमेन में नहीं आता, ये देख लो, ये हमारे डोमेन में नहीं आता है। अब चेक करो 3 पुट करो इसमें -3, तो क्या है, ये हमारा वेल डिफाइंड रहेगा, ये हमारे डोमेन में भी नहीं है। देखिए ना जरा, -3 आएगा ये हाँ, तो नेगेटिव इन्फिनिटी से -2 स्क्वायर रूट 3 2/, ये आपका 2 स्क्वायर रूट 2, ये हमारे डोमेन में भी नहीं आता है। इसमें पुट करें जरा, आपको आंसर मिलता है। क्या ख्याल है, नहीं मिलता। पुट करें -3, आपको रिजल्ट मिलेगा, आपको निकाल ही नहीं पाओगे, कॉम्प्लेक्स नंबर आ जाएगा आपको। जी। आता है ना कॉम्प्लेक्स नंबर, क्योंकि यहाँ पर 8 - 9 आएगा, नेगेटिव के अंदर स्क्वायर रूट आ जाएगा, स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव आ जाएगा, कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा, तो ये तो मेरे डोमेन में ही नहीं है, ये तो वैसे मेरे डोमेन में भी नहीं है। ऐसा ही है ना। जी। अब अगला चेक करो, क्या आगे वाला हमारे आपके डोमेन में है, आगे वाला आपके डोमेन में होगा। -2 स्क्वायर रूट 2 और -2, इसके दरमियान आप कोई पॉइंट ले लो। ये -2.8 बता रहे थे ना आप, तो 2.5 ले लो, -2.5 ले लो, तो -2.5 ले को इसमें पुट करो, क्या आंसर आता है। चेक करो, पॉजिटिव आता है कि नेगेटिव आता है। जी, 2.5 का इसमें पुट करो ना जरा, कैलकुलेटर है तो। 8 - इंटू 2.5, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय, ये तो आपको पॉजिटिव ही मिलेगा, नेगेटिव तो उसने मिलना ही नहीं है। 8 - 2 इंटू 2.5 का स्क्वायर, इसका प्रोडक्ट करो, क्या पॉजिटिव आता है कि नेगेटिव आता है। जी, पॉजिटिव ही आ रहा है। मुझे लगता है नेगेटिव आएगा, क्या ख्याल है। पॉजिटिव आ रहा है। नहीं, आप फिर से चेक करो। अच्छा, ये 2.5 का स्क्वायर करो, क्या आंसर आता है। 6.25। 6.25 को 2 से प्रोडक्ट करो तो क्या आंसर आता है, 12 पॉइंट समथिंग, ये 13, तो फिर 2.50। 12.5। तो 8 में से निकालेंगे तो पॉजिटिव कैसे आंसर आ जाएगा, नेगेटिव नहीं आएगा। नेगेटिव आ रहा है। तो फिर वही तो मैं कह रहा हूँ, आप पॉजिटिव कह रहे हो। नेगेटिव नहीं आएगा इसका रिजल्ट। सर x स्क्वायर है ना, तो जब x में 2.5 पुट करेंगे तो तो उसका 2.5 का स्क्वायर, 6.2 आएगा। हाँ 6.25 आप कह रहे हो, तो 6.25 को 2 से प्रोडक्ट भी तो करना है ना भाई। हमारा फंक्शन है 8 - 2x स्क्वायर डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट 8 - x स्क्वायर। ये तो कभी नेगेटिव होने से रहा, ये तो हमेशा से पॉजिटिव आपको रिजल्ट देगा। क्यों, क्योंकि नेगेटिव हो ही नहीं सकता, नेगेटिव भी तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर में चला जाता है।
جی ایسا ہی ہے نا, اوپر والے کے پارٹ, اوپر والا ڈیسائیڈ کرے گا کہ پازیٹیو کہ نیگیٹو. آپ نے 2.5 لیا, 2.5 آپ کہہ رہے ہو کہ 6.25 آتا ہے اس کا سکوئر لینے سے. 6.25 کو 2 سے پروڈکٹ کرو تو 12 پوائنٹ یا 13 پوائنٹ سم تھنگ آئے گا, میرے خیال 12 پوائنٹ سم تھنگ آئے گا. تو 12 پوائنٹ, تو 8 میں سے 12 بھی گئے گے تو نیگیٹو آنسر آئے گا, پازیٹیو تو نہیں آئے گا. اچھا میں وہ کوشچن میں پٹ کر رہی تھی. تو کوشچن میں کیوں پٹ کر رہے ہو, ہمیں ڈیریویٹو میں پٹ کر کے نہیں چیک کرنا تو ڈیریویٹو پازیٹیو ہے کہ نیگیٹو ہے, جی کیا خیال ہے؟ ہمیں ڈیریویٹو میں پٹ کر کے چیک کرنا ہوتا ہے. تو ڈیریویٹو نیگیٹو آیا, سلوپ نیگیٹو ہے تو فنکشن ڈیکریزنگ ہوگا. اب 2 سے نیگیٹو 2 سے پازیٹیو 2 تو 0 لے لو, تو پازیٹیو آ جائے گا اس کیس میں, کیونکہ 8 مائنس وہی کہانی ہوگی نا, 8 مائنس 2 انٹو 0 کا سکوئر تو پازیٹیو آ جائے گا. ایسا ہی ہے جی. جی اب 2 سے 2.5 تو پھر یہ نیگیٹو آ جائے گا, وہی جو آپ پہلے نیگیٹو 2.5 لے لیں گے تو نیگیٹو 2.5 کا بھی آنسر یہی آئے گا, کیونکہ 2.5 کا سکوئر ہے نا, تو سکوئر میں پازیٹیو ویلیوز بھی وہی آتی ہیں, نیگیٹو ویلیوز بھی وہی آتی ہیں. تو آگے تو یہ آگے ہمارے ڈومین میں بھی نہیں ہے, اس سے آگے پارٹ تو ہمارے ڈومین میں بھی نہیں ہے, کیونکہ آپ پٹ کر کے فنکشن میں دیکھو تو آپ کو ریزلٹ نہیں ملتا. کیا خیال ہے؟ تو اب کیا چیزیں نکالی ہیں آپ نے ڈیسائیڈ کر, کریٹیکل پوائنٹ آپ نے 3 نکالے تھے, نیگیٹو 2 سکوئر روٹ 2, نیگیٹو 2, پازیٹیو 2 اور 2 سکوئر روٹ 2. مطلب آپ نے نکالے تھے نیگیٹو سکوئر روٹ 8, پازیٹیو سکوئر روٹ 8, 2 اور نیگیٹو 2, یہ پوائنٹس آپ نے نکالے تھے. ڈومین بھی آپ کی یہی ہے, نیگیٹو 8 سکوئر روٹ کاما پازیٹیو 8 سکوئر روٹ, یہی آپ کی ڈومین ہے. ڈومین آپ کی بھی یہی ہے, باقی تو ڈومین سے باہر ہے. اب چیک کریں اس پہ کریٹیکل پوائنٹ آپ کے کتنے ہیں, 4. ایسا ہی ہے, تو نیگیٹو 2 سکوئر روٹ 2 سے پیچھے تو فنکشن ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے, ایسا ہی ہے نا. اس سے آگے کیا ہو رہا ہے, منیمم, اس سے آگے منیمم سوری ڈیکریز ہو رہا ہے. تو اس پہ ویلیو کیا ہوگی, کوئی پوائنٹ ہے اس سے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے اور اس سے آگے ڈیکریز ہو رہا ہے, تو اس پوائنٹ پہ فنکشن کی ویلیو کیا ہوگی, میکسیمم ہوگی. پیچھے ڈیفائنڈ ہی نہیں ہے, پیچھے کوئی فنکشن ہے ہی نہیں, اس سے آگے ڈیکریز ہو رہا ہے تو اس پوائنٹ پہ میکسیمم ویلیو ہوگی. نیگیٹو 2 سکوئر روٹ 2 پہ میکسیمم ہوگی, ہو سکتا ہے یہ ایبسولوٹ بھی بن جائے لیکن ابھی ہمیں نہیں پتا. ٹھیک ہے, ابھی ہم اس کے بعد صرف بات کریں گے کہ لوکل میکسیمم ویلیو ہے اس پہ. اب نیگیٹو 2 پہ بارے میں کیا خیال ہے, نیگیٹو 2 پہ سائن کس طرح سے چینج ہو رہا ہے, نیگیٹو 2 پازیٹیو, ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہو رہا ہے نا بھائی. جی جی تو کیا ہوگی اس پہ, میکسیمم یا منیمم, منیمم ویلیو ہوگی. ٹھیک ہے, اب اس پہ آ جائیں, 2 پہ کیا ہو رہا ہے, میکسیمم. بس اب ان سب کو فنکشن میں پٹ کرو, چاروں ویلیوز کو, یہ اس طرح کا سین بن رہا ہے نا, اس طرح سے. یہاں پہ کیا, یہ 2 سکوئر روٹ 2 پہ کیا ہوا ہے, اس سے پیچھے ڈیکریز ہو رہا تھا, تو یہاں پر آ کے یہ منیمم ویلیو ہوگی. اب چیک کرو چاروں پہ ویلیوز فنکشن کی آتی کیا ہے, کون کون سی میکسیمم ویلیو ہے, کون کون سی منیمم ویلیو, ان سب کو پٹ کرو پٹ. نیگیٹو 2 سکوئر روٹ 2 کو بھی فنکشن میں پٹ کرو, نیگیٹو 2 کو بھی, پازیٹیو 2 کو بھی, سب کو فنکشن میں پٹ کرو, ان کی ویلیوز نکالو, کیونکہ اس بار ہمیں ویلیوز نکالنے کو کہا گیا ہے, پوائنٹس نکالنے کو نہیں کہا گیا. پوائنٹس نکالنے کے بعد اگر ہم اپنے آنسر کی طرف دیکھیں تو کوسچن جو ہم سے پوچھا تھا, ہم سے یہ پوچھا تھا کہ آپ ویلیوز نکالے کہ میکسیمم اور منیمم ویلیوز کیا ہوتی ہیں, تو پوائنٹس نکال لیے ہیں, ان کو فنکشن میں پٹ کرو تو آپ کو ویلیوز آ جائیں گی. فنکشن آپ کا کیا تھا, کون سا کر رہے تھے ہم, یہ 33,
जी तो नेगेटिव स्क्वायर रूट 8 को पुट करो यहाँ पे, ये पॉजिटिव स्क्वायर रूट नेगेटिव स्क्वायर रूट 8 को पुट कर रहे हैं। जीरो आ रहा है आंसर। 0 आ रहा है, इस पे 0 आ रहा है, पॉजिटिव स्क्वायर रूट 8 पे भी 0 आएगा, ऐसा ही है। यस सर। और बाकी रह गए 2 और -2, तो 2 पे चेक करो, 2 पे 4 4 आ रहा है, फोर आ रहा है। -2 पे -4। -4 अब जरा गौर करो अपने दिमाग को थोड़ा सा, हमने मैक्सिमम और मिनिमम के बारे में बता चुके हैं, पॉइंट्स के बारे में बता चुके हैं, तो जिन पॉइंट्स पे जो वैल्यू आई है वही मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू होगी, ऐसा ही है। जी अब ये डिसाइड करना है कि इनमें कोई मैक्सिमम एब्सोल्यूट मैक्स है या एब्सोल्यूट मिनिमम है। ग्राफ को देखिए, ग्राफ पे क्या था हमारे, स्क्वायर रूट 8 पे नेगेटिव स्क्वायर 8 पे इस तरह की कुछ कंडीशन थी, और फिर इस तरह का सीन कुछ था, ऐसा ही है। दोनों पॉइंट्स पे 0 आंसर आया है। अब देखें अगर इस तरह का केस बन रहा है, तो एक पे -4 और एक पे +4 आया है, तो -4 और +4 क्या वैल्यूज हो सकती हैं? नेगेटिव स्क्वायर रूट 8 से फंक्शन डिक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, 4 तक गया, फिर डिक्रीज हुआ और वो 0 तक आया। -4 यहाँ पे है, 4 यहाँ पे है, तो ये वैल्यू कौन सी होगी? ये वैल्यू क्या है इसके पास? एब्सोल्यूट मैक्स या एब्सोल्यूट मिनिमम होगी? जी होगी। होगी। एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू, ये जो आपने मैक्सिमम वैल्यू लोकल मैक्सिमम 4 कहा है, ठीक है ना, 2 पे, ये लोकल होने के साथ साथ एब्सोल्यूट भी होगी, जी क्योंकि इससे बड़ी वैल्यू पूरे फंक्शन में आती नहीं है। जी और इसकी एब्सोल्यूट मिनिमम भी होगी, -4 से छोटी वैल्यू कोई आती ही नहीं है। जी तो ये बात थी, बस सिर्फ ये बात समझने वाली है कि इसमें एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यूज क्या निकालनी है। बाकी लोकल के बारे में तो आप पहले से जानते हो कि क्या करना है, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट लगाना है और काम खत्म करना है। एब्सोल्यूट के बारे में थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत पड़ेगी कि ग्राफ हमारा किस तरह से काम कर रहा है, किस तरह से चल रहा है, ठीक है। जी कोई प्रॉब्लम है इसमें? कुछ पूछना? ठीक है, नो सर। अब कौन सा करें? फोर्टी थ्री। 43? नहीं 40। 40। अच्छा, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा? आमना इसके कितने क्वेश्चंस करने हैं? अभी तो फिलहाल 44 तक करने हैं, उसके बाद भी करने हैं आगे। आज 44 तक करेंगे। अच्छा, तो डेरिवेटिव क्या आएगा इसका, अगर आप 40 की बात करते हो? 40 में तो सिंपल सिंपल बातें हैं, इसमें ज्यादा लंबी चौड़ी का, इसको पहले मल्टीप्लाई कर लो, मैं तो कहता हूँ इसको मल्टीप्लाई कर ही लो। क्या ख्याल है? जी डेरिवेटिव मल्टीप्लाई